अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। और यार हमने तो काफ़ी ज़्यादा मौलवी वगैरह को सुना होगा, लेकिन डॉक्टर असरार साहब की वीडियो है हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु के बारे में, उन्होंने क्या बोला है दरस के अंदर, क्या नहीं बोला, तो उनकी भी वीडियो देखते हैं। बिना देरी किए वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेट्स स्टार्ट। उन पर तनकीद का हक आपको हासिल है, उनसे इख्तिलाफ का हक आपको हासिल है। वो हाकिम मुतलक नहीं है, वो आमिर नहीं है। आपको मालूम है कि हजरत उमर पर उनके कुर्ते के एतबार से जो है वो तनकीद हो गई थी। तनकीद करने वाला कौन था? सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके बारे में हुजूर ने फरमाया सलमानो मिन्ना अहलुल बैत, ये तो हमारे अहले बैत में से है, इतना करीब। हुजूर हजरत उमर खुतबा दे रहे हैं और वो कहते हैं खड़े होकर, ला समा वला ताअत, ना सुनेंगे ना इताअत करेंगे, कलमा बगावत है। तो कोई नागवारी का एहसास नहीं। मुझ में आम में बात हो रही है। क्यों, क्या बात है? ये जो कुर्ता आपने पहना है ये उन यमनी चादरों से बना है जो माले गनीमत में आई थी, और जितनी का टुकड़ा जो है हर मुसलमान को मिला, इससे कुर्ता नहीं बनता। और आप है भी तवीलुल क़ामत, आपका कुर्ता कैसे बन गया? फरमाते हैं अब्दुल्ला से, अपने बेटे से, अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अब्दुल्ला तुम वजाहत कर दो। वो खड़े होकर कहते हैं ना मेरा कुर्ता बन रहा था ना अब्बा जान का, मैंने अपने हिस्से का कपड़ा अब्बा जान को दिया है, उससे ही कुर्ता बना। अल-आन नस्माउ व नुती, बस अब उसके बाद आप फरमाइए, आप जो कहेंगे सुनेंगे और इताअत करेंगे। ये मुतवाज़िन निज़ाम, न डिक्टेटरियत। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु के बारे में बात हो रही है, तुम और हाकिम वक्त पर सुभान अल्लाह, और बरबरा कर रहे हो। एक औरत पकड़ लेती है हजरत उमर को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत उमर ने ऑर्डिनेंस नाफिज कर दिया था कि इतने से ज्यादा, इतनी रकम से ज्यादा मेहर नहीं रखा जा सकता। उमर तुम कौन होते हो हमारे हक के ऊपर पाबंदी लगाने वाले? जब कुरान में है वातैतुम इहदाहुन्ना क़िंतारन, चाहे तुमने अपनी किसी बीवी को ढेरों सोना दिया हो तब भी तलाक की शक्ल में वापस नहीं ले सकते। क़िंतार कह रहा है, आप कौन है रोकने वाले? और हजरत उमर फरमाते हैं आज एक औरत ने उमर को दीन सिखाया, ऑर्डिनेंस वापस। इसी तरीके का मामला हजरत उमर का ये इज्तिहाद था कि ये जो जमीनें इतनी बड़ी बड़ी जो है सवाद, इराक, ईरान, मिस्र सब फतह हो गए, चंद हजार साहबा। अब मुतालबा यह था कि ये माले गनीमत है, हमारे अंदर तकसीम कर दीजिए। जैसे हुजूर ने ग़ज़वा खैबर में जो जमीनें थी यहूदियों की वो मुजाहिदीन में तकसीम कर दी थी। दलील मौजूद, दलील भी सुन्नत रसूल से है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत उमर की हिकमत कुछ और कह रही है। ये बात तो मैं अपने अंदाजे से कह रहा हूं कि अगर ऐसा हो गया तो तारीख इंसानी की सबसे बड़ी जागीरदारी कायम हो जाएगी। कितने बड़े बड़े रकबे जो है सहाबा को मिल जाएंगे। लेकिन उन्होंने जो बात बयान की वो ये थी, अगर ये सारा तकसीम हो गया तो बाद में आने वालों के लिए क्या रहेगा? और जो फौजें अब हमें पूरे निजाम के लिए रखनी पड़ेगी उनको कौन सपोर्ट करेगा? उनके लिए कहां से खर्चा आएगा? तो उन्होंने तय किया कि ये माले जो है माले फे है, ये बैतुल माल का है। जो माले गनीमत है वो सिर्फ वो होगा जो ऐन महाज पर हासिल हुआ है। हथियार हैं या भेड़े बकरियां हैं या और जानवर हैं, या वहां पर जो पकड़े जाएंगे कैदी वो गुलाम होंगे, वहां पर अगर औरतें होंगी पकड़ी जाएंगी, कलीदें होंगी। ये नहीं कि पूरे पूरे मुल्क जो है वो गुलाम बना दिए जाएं और पूरे पूरे मुल्क की जो जमीनें तकसीम कर दी जाए। बाद साहबा खड़े हो गए, नहीं। अब हजरत उमर ने ट्रिब्यूनल कायम किया है। 5 सहाबा औस में से, 5 खरजर में से बैठ जाइए, वहां अपना भी वो पेश किया नुक्ता नजर, बाकी उन्होंने भी किया। वो ट्रिब्यूनल ने फैसला किया कि उमर की राय सही है रजी अल्लाह ताला। ये निजाम सैयदुल कौम खादिमुहुम, या अगर कोई कहता, अगर ये मिसालें ना होती तो कहते क्या तुम्हारा दिमाग खराब हुआ है, ये शायरी तो तुमने अच्छी कर दी है। सैयदुल कौम खादिमुहुम कभी हुआ है? लेकिन उमर ने बन के दिखाया है। रात के गश्त पर है और एक औरत के कराहने की आवाज आई है, मालूम हुआ कि दर्द ज़ेह में मुब्तला है और कोई उसके अटेंड करने वाली कोई खातून नहीं है। घर से गए हैं, फर्स्ट लेडी अपनी अहलिया को लेकर आए हैं, उन्होंने अटेंड किया है। और उसके बाद बच्चा हो गया तो अंदर से उनकी अहलिया का अमीरुल मोमिनीन मुबारक हो बेटा हुआ है।
ایک اور دفعہ اسی طریقے سے گشت پر تھے، ایک گھر میں سے بچوں کے رونے کی آواز آئی، معلوم کیا کہ ایک خاتون ہے اور بچے ہیں، کھانے کو کچھ ہے نہیں۔ اس خاتون نے کہا میں نے یہ آگ کے اوپر جو ہے ہانڈی رکھی، اس میں پانی ہے اور بچوں کو میں بہلا رہی ہوں کہ کچھ پک رہا ہے، ٹھہرو ذرا صبر کر لو، اسی طرح سو جائیں گے بھوکے۔ کانپ گئے حضرت عمر، گئے بیت المال سے اور بوری گندم کی لے کر اپنے کندھے پر اپنے غلام سے کہا میرے کندھے پر رکھو، اس نے کہا میں لے چلتا ہوں حضور۔ نہیں، قیامت کے دن تم میرا بوجھ نہیں اٹھا سکو گے۔ اور وہ اپنے کندھے پر لاد کر لائے ہیں اور وہاں کھانا تیار کروایا، بچوں کو کھلایا ہے۔ یہ نظام، یہ ہے رحمت للعالمینی کا مظہر۔ یہ جان لیجئے سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب آپ مطالعہ کرتے ہیں کہ وہ سارا انقلابی جدوجہد کا دور ہے، اس میں ابھی نظام کی جو خوبیاں ہیں وہ پورے طور پر سامنے نہیں آئی تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت جو ہے وہ بھی کاؤنٹر ریولوشنری موومنٹس کو ختم کرنے میں صرف ہو گیا ہے، جسے انگریزی میں کہتے ہیں للی ان بلوم، نظام اسلام۔ اسلام کا نظام عدل اجتماعی جو ہے ایک کھلے ہوئے پھول کی طرح نظر آئے گا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں۔ مساوات کا اندازہ آپ کر سکتے کوئی؟ خلیفہ وقت سفر کر رہا ہے بیت المقدس کا، کتنے کئی سو میل، میرے کم سے کم 500 میل تو ہوگا مدینے سے بیت المقدس۔ ایک اونٹنی ہے، ایک خادم ساتھ ہے، اسی اونٹنی کے اوپر راشن بھی ہے راستے کا، لہذا ایک وقت میں ایک آدمی سوار ہو سکتا ہے، دو نہیں۔ ایک منزل خلیفہ اوپر بیٹھے ہیں اور خادم آگے چل رہا ہے نکیل پکڑ کر، ایک اگلی منزل میں خادم اوپر بیٹھا ہے اور خلیفہ آگے جو ہے نکیل پکڑ کر چل رہا ہے۔ جب آخری منزل آئی تو وہ خادم کی باری تھی اوپر بیٹھنے کی، اس نے ہاتھ جوڑ دیے کہ خدا کے لیے لوگ کیا کہیں گے، مجھے کہیں گے تمہاری یہ جرت۔ فرمایا نہیں، الدور دورک، نہیں، یہ تو حساب کا معاملہ ہے، میتھمیٹکس کا معاملہ ہے، یہ تمہاری باری ہے، بیٹھو۔ یہ بلندیاں، یہ عظمتیں، یہ عدل، یہ انصاف، اور پھر یہ کہ بوریا نشین، کوئی محل نہیں۔ ایک آیا ایرانی مدینے میں چکر لگایا، کوئی انہیں محل نظر نہیں آیا، اسے پوچھا ہے اینا ملککم، تمہارا بادشاہ کہاں ہے؟ جواب دیا گیا لیس لنا ملک بلنا امیر، ہمارا کوئی ملک نہیں ہے، بادشاہ نہیں ہے، ہمارا امیر ہے۔ کہاں ہے تمہارا امیر بھائی؟ وہ بیت المال کے کچھ اونٹ گم ہو گئے تھے، سب تلاش کر چکے، نہیں ملا، ہمارا خلیفہ خود گیا ہے۔ کسی کو ساتھ لے کر گیا ہوگا آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے، تو دیکھا دوپہر ہو گئی تھی، دھوپ تیز ہو گئی تھی، حضرت عمر اپنے درے کو اپنے گردن کے نیچے رکھ کر ایک درخت کی چھاؤں میں آرام کر رہے تھے۔ نہ کوئی باڈی گارڈ ہے، نہ کوئی محافظ ہے۔ انہیں وہی کھڑے ہو کر کہا اے عمر، تم انصاف کرتے ہو تو تمہیں کوئی ڈر نہیں ہے، اور ہمارے بادشاہ خون پیتے ہیں لوگوں کا، وہ کانپتے رہتے ہیں، انہیں اونچی اونچی فصیلیں چاہیے، بڑے بڑے فوجی چاہیے، انہیں تو بہت اسکواڈز چاہیے کہ جو ان کی حفاظت کریں۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری جو سے انہوں نے درس دی ہوئی ہے، یقین مانیں کہ روح جو سے ہے نا تازہ ہو گئی ہے، روح فریش ہو گئی ہے۔ اور جتنے بھی مسلمان بہن بھائی اور غیر مسلم نے دنیا میں سمجھا ہوا نا اسلام کو حلوہ، تو یقین مانیں روزے محشر پہ اس نے ہی دکھانا ہے جلوہ۔ تو اس دامن کو تھام لیں اور آخرت اپنی جون سے صحیح کر لیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، خدا حافظ۔